अस्सलामुअलैकुम। हमारा टीवी के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ काशा निज़ामी। बुलेटिन में सबसे पहले खबर शामिल करें। आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून की नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज़ उम्रा की अदायगी के लिए सऊदी अरब पहुँच गई। मरियम नवाज़ सऊदी एयरलाइन SV 739 से रात 2:30 बजे जद्दा रवाना हुई। कैप्टन रिटायर मोहम्मद सफ्दर, जुनैद सफ्दर, बहू आयशा सैफ, बेटियां मेहरुन्निसा और महनूर सफ्दर भी मरियम नवाज़ के हमरा हैं। इसके अलावा डॉक्टर अदनान चौधरी मुनीर, राहील मुनीर, शेख आसिफ और मिर्ज़ा जावेद भी मरियम नवाज़ के हमरा हैं। नून लीग की रहनुमा ने सऊदी अरब रवानगी से कबल एयरपोर्ट से अपने ट्विटर अकाउंट पर तस्वीर भी शेयर की, जिसके कैप्शन में उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ लंदन से सऊदी अरब पहुँचेंगे। मरियम नवाज़ सऊदी अरब में अपने वालिद नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगी। ख़ानदानी ज़राए का कहना है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज़ सऊदी अरब में शाही ख़ानदान के खुसूसी मेहमान होंगे और सऊदी शाही क़यादत से मुलाकातें भी करेंगे। ख़ानदानी ज़राए के मुताबिक शरीफ ख़ानदान रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में शाही मेहमान की हैसियत से गुजारेंगे। अब आपको बताएं, कबीरवाला गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल 12 मील में ज़ेर तालीम 3 सगे भाइयों पर सुबह स्कूल जाते दीवार गिर गई। एक भाई जहां बख्त जबकि 2 शदीद जख्मी हो गए। कबीरवाला के नवाई इलाके 12 मील के रिहायशी मोहम्मद इकबाल कुमार के 3 बेटे अहमद, अमजद, रफ़ी, जो कि गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल 12 मील में ज़ेर तालीम है, सुबह स्कूल जाते हुए तीनों भाइयों पर स्कूल से चंद गज के फासले पर एक बोसीदा दीवार गिर गई। एहलियान इलाका ने अपनी मदद आप के तहत तीनों बच्चों को निकाला। एक बच्चा अहमद मौका पर जहाँ पाक और 2 बच्चे शदीद ज़ख्मी हो गए, जिन्हें रेस्क्यू की टीमों की मदद से तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कबीरवाला मुंतकिल किया गया। कबीरवाला अस्पताल में तिबी इमदाद फराहम करने के बाद बच्चों को निश्तर अस्पताल मुल्तान रेफर कर दिया गया। अब आपको बताएं, पतोकी में सरकार के बनाए गए आटे के पॉइंट पर सरकार के मुलाजमीन खुद ही चोर निकले। एक दिन में ही 4600 बैग चोरी। टीचर मास्टर जमील SST पतोकी की पतोकी हाई स्कूल में बनाए गए आटे के पॉइंट पर ड्यूटी लगाई गई, जहां पर उसने अपने नाजायज़ इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए मुख्तलिफ अशखास को टोकन पर्चियाँ दी। पतोकी आटे के पॉइंट पर मौजूद कई लोगों से पर्चियाँ भी बरामद हुई। इस तरह मास्टर जमील ने सरकार के लाखों रुपए मालियत के 4600 बैग एक ही दिन में चोरी कर लिए। टीचर ड्यूटी पर मौजूद SST अफसरान और उनकी टीम को भी गाली गलौज करता रहा। पतोकी ड्यूटी पर मौजूद नायब तहसीलदार मोहम्मद बोटा ने मुलजिम मास्टर जमील के खिलाफ 420, 468, 471, 506, 379, 186 के तहत पतोकी थाना सिटी में मुकदमा दर्ज करवा के मजीद तफ्तीश का आगाज़ करवा दिया। खबर शामिल करें खुशाब से। आपको बताएं, असिस्टेंट कमिश्नर तहसील नूरपुर थल अलीज़ रिहान का ज़ख़ीरा अंदोज़ों और गिरा फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। असिस्टेंट कमिश्नर ने गोदाम में ज़ख़ीरा की गई 360 कट्टू चीनी बरामद करके गोदाम को सील कर दिया। रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ राजा नूरिला यातिफ। असिस्टेंट कमिश्नर तहसील नूरपुर थल अलीज़ा रिहान का ज़ख़ीरा अंदोज़ों और गिरा फरोशियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। असिस्टेंट कमिश्नर ने गोदाम में ज़ख़ीरा की गई 360 कट्टू चीनी बरामद करके गोदाम को सील कर दिया। अवामी समाजी हलकों की तरफ से अवामी रिलीफ के लिए तहसील इंतजामिया नूरपुर थल को ज़बरदस्त खराज तहसीन। दरिया असिस्टेंट कमिश्नर अलीज़ा रिहान ने मीडिया से ख़ुसूसी गुफ्तगू में कहा है कि हुकूमत पंजाब की हिदायत पर अवामी रिलीफ के लिए तरजीही बुनियादों पर इकदाम किए जा रहे हैं। इलाका में ज़ख़ीरा अंदोज़ी और गिरा फरोशी करने वालों के खिलाफ कानून हरकत में है। अलीज़ा रिहान ने कहा कि माह रमजान मुबारक में मसनूई महंगाई, ग्राम फरोशी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मुज़र सेहत अशिया फरोख्त करने से इज्तनाब किया जाए। लोगों की सेहत से खेलने की हरगिज़ किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा कि हुकूमत ज़ख़ीरा अंदोज़ों और ग्राम फरोशों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई कर रही है। उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह अवामी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ और इज्तिमाई फलाह बहबूद के लिए हरगिज़ कोई कसर उठा नहीं रखी जाएगी। खबर शामिल करें ननकाना साहब से। आपको बताएं, मोहम्मद अजमल शहजाद ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक ननकाना साहब सिख बरादरी के मजहबी त्यौहार बैसाखी फेस्टिवल की 3 रोज़ा तकरीबात का इख्तिताम। ननकाना पुलिस के अफसरान और जवानों ने तकरीबात को पुरअमन कामयाब बनाया। बैरून ममालिक से आने वाले सिख यात्रियों की ननकाना साहब रवानगी। DPO एजाज रशीद की मेहमान सिख यात्रियों से मुलाकात। सिख यात्रियों ने फुल प्रूफ सिक्योरिटी और पुलिस के ताउन को खूब सराहा। पुलिस अफसरान और जवानों ने रुखसत होने वाले यात्रियों को मदद भी फराहम की। मेहमान यात्रियों को सिक्योरिटी के फुल प्रूफ हिसार में रुखसत किया गया। हुकूमत पाकिस्तान और पंजाब पुलिस के बेहद मशकूर हैं। पाकिस्तान में मिलने वाला प्यार, सिक्योरिटी और दीगर सहूलियात काबिल तहसीन हैं। बैसाखी फेस्टिवल को पुरअमन कामयाब बनाने वाले पुलिस अफसरान और जवान काबिल तारीफ़ हैं। नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले पुलिस अफसरान और जवानों को सलाम पेश करता हूँ।
اب آپ کو بتائیں ہمارے نمائندے محمد اکرم کوسو کی اس رپورٹ کے مطابق جیفکآباد میں سندھا کے شعور پروفیسر ڈاکٹر اجمل ساونت کے قتل کے خلاف اور قاتلوں کی گرفتاری کے لیے سندھ ترقیاتی پسند پارٹی کی جانب سے ضلعی آفس سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت جیفکآباد کی ضلعی صدر عبدالستار جاگیرانی، نظام مستوئی، عبدالنبی مکسی، محمد عمر سولنکی، سید علی شاہ، غلام سرور مستوئی، صاحب خان چانڈیو، امجد سومرو، محمد اختر اور دیگر کی قیادت میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں بینر اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جو شہر کے مختلف راستوں سے مارچ کرتے ہوئے پریس کلب کے سامنے دھرنا دیا۔ اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہید پروفیسر ڈاکٹر اجمل ساونت کو فرانس سمیت دنیا کے دیگر ممالک میں 1 گھنٹے لیکچر کا بھاری معاوضہ ملتا تھا، لیکن وہ اپنے ملک واپس آئے کہ اپنی قوم کو تعلیم سے آراستہ کیا جائے، مگر یہاں جاگیردارانہ نظام قبائلی جھگڑے میں سرعام گولیاں مار کر قتل کر دیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے میاں فیصل محمود کی رپورٹ کے مطابق سابق تحصیل ہیڈ کوارٹر سمڑیال کے سابق اور موجودہ MS سول ہسپتال ڈسکا اکرم رضا کے خلاف سٹاف نرس سعدیہ خان نے انصاف کے حصول کی خاطر ارباب اختیار کو درخواست ارسال کر دی ہے، جس میں درخواست گزار سعدیہ خان نے یہ الزام عائد کیا کہ جب میں نے تحصیل ہیڈ کوارٹر سمڑیال میں بطور سٹاف نرس چارج لیا تو سابق MS ڈاکٹر اکرم رضا نے مجھ پر گندی نظر ڈالنا شروع کر دی اور روبینہ دائی کے ذریعے میرے گھر میں آنا جانا شروع کر دیا۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد ڈاکٹر اکرم رضا نے مجھے زیادتی کا نشانہ بنا دیا اور مجھے بلیک میل کر کے متعدد بار میرے ساتھ زنا بالجبر کرتا رہا اور تقریباً 3 سے 4 مرتبہ میرا حمل بھی ضائع کروایا۔ جب میں نے ڈاکٹر اکرم رضا کو اس کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کو کہا تو اس نے میرے ساتھ نکاح کر لیا اور نکاح کے بعد میں پھر حاملہ ہو چکی تھوں۔ اب پھر ڈاکٹر اکرم رضا مجھے حمل ضائع کرنے کا کہہ رہا ہے اور بعد ازاں یہ کہہ کر مجھ سے جان چھڑوانے کی کوشش کر رہا ہے کہ میری پہلی بیوی کو آپ کے اور میرے نکاح کے متعلق علم ہو گیا ہے۔ اب آپ کو بتائیں بھوانہ مہنگائی کے طوفان میں پسی عوام کو فلاحی کمیٹی UFC چک نمبر 198 ڈھولوالا کی جانب سے بیوہ، یتیموں اور مستحق 100 گھروں میں راشن پیکج تقسیم کیا گیا۔ اس پر چیئرمین UFC ڈاکٹر مقبول فاروق کا کہنا ہے کہ انسانیت کی خدمت کرنے سے اللہ تعالیٰ اپنے قرب سے نوازتا ہے اور ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ لوگوں میں اچھا وہ ہے جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے۔ میں ڈاکٹر عزیز احمد، ماسٹر ظفر اقبال، ظفر سیالوی، ڈاکٹر محمد آصف، مرزا غلام عباس، عتیق الرحمان، منیر اکرم، محمد یار اور نمبردار نور القمر کا شکر گزار ہوں جن نے تعاون سے مہنگائی کے طوفان میں جکڑی ہوئی عوام کو ان کی دہلیز پر راشن پہنچایا، اور میری تمام قائرین سامعین سے بھی درخواست ہے کہ مہنگائی کے اس دور میں اپنے ارد گرد مستحق لوگوں کو باعزت طریقے سے امداد کر کے ان کی خوشیوں کو دوبالا کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے محمد سرور چوہان کی رپورٹ کے مطابق انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کے احکامات کی روشنی میں منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ تھانہ سٹی بیٹ ایون پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ بہاولی چوک پر مشکوک جانتے ہوئے ایک عورت کی چیکنگ کی گئی تو عورت کے قبضے سے 8 کلو 978 گرام چرس اور افیون برآمد۔ ملزمہ کی شناخت سکینہ بی بی زوجہ محمد جاوید کے نام سے ہوئی۔ گرفتار ملزم کو ٹھوس شواہد کی بنا پر چالان کر کے قرار واقعہ کی سزا دی جائے گی۔ منشیات جیسی لعنت کے لیے خاتمے کے لیے کریک ڈاؤن جاری ہے۔ DPO سید علی رضا۔ بلیٹن میں مزید خبریں شامل کریں۔ آپ کو بتائیں چشتیاں ریجنل آفیسر ڈاکٹر عبدالستار کا چشتیاں ریسکیو دفتر میں اچانک دورہ۔ ریجنل آفیسر نے ریسکیو سٹاف اور گاڑیوں کو چیک کیا اور سٹاف کی کارکردگی کو سراہا۔ چشتیاں شہر اور گرد و نواح میں ایمرجنسی سروس کو بہتر سے بہتر بنانے کی ہدایت کی اور اپنے ہاتھوں سے مسجد کا افتتاح کیا اور پودا لگایا۔ اس موقع پر ریجنل آفیسر ڈاکٹر عبدالستار کا کہنا تھا کہ ہمارے ڈویژن بہاولپور کے اندر جو مانیٹرنگ وزٹ ہوتے ہیں ان کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ اسٹینڈرڈ یونیفارم کے اوپر سروس ڈیلیوری دی جائے اور عوام کو وہی سہولت دی جائے جو بڑے ضلع میں دی جاتی ہے وہ چشتیاں میں بھی دی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا TV۔